अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सुन रहे हैं ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएस से। आपका मेज़बान मोहम्मद तौसीफ सिद्दीकी आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, दिसंबर 1 2024 को दीवान और वेस्टर्न पे वॉरेंट पार्क में पीटीआई शिकागो चैप्टर की जानिब से गायबाना नमाज जनाजा का एहतमाम किया गया। नाज़रीन, नवंबर 24 2024 को इमरान खान साहब ने एहतजाज की कॉल दी थी। इस सिलसिले में डी चौक पर पीटीआई के बहुत सारे कारकुनान ने एहतजाज किया। पीटीआई का मौक़िफ़ है कि वहां पर हमारे कारकुनान पर शेलिंग की गई और स्ट्रेट फायरिंग की गई, जिससे बहुत सारे उनके कारकुनान ज़ख्मी हुए और हलाक हो गए। अभी तक कोई एग्जैक्ट फिगर हमारे पास मौसूल नहीं हुई कि पीटीआई के कितने कारकुनान जो हैं वो हलाक हुए हैं और ज़ख्मी हुए हैं। ये एक अभी गुत्थी है जो अभी तक सुलझी नहीं है। लेकिन बैरिस्टर गौर साहब ने बयान आके दिया है कि टोटल 12 आदमियों की हलाकत सामने आई है, जिसमें रेंजर्स के एहलकार भी शहीद हुए हैं और पुलिस एहलकार का भी कहा गया है। बाकी अभी तक कोई लौहाकीन या किसी किस्म की कोई खबर सही एथेंटिक मौसूल कहीं से भी नहीं हुई। इस सिलसिले में शिकागो में 2 गायबाना नमाज जनाजा अदा की गई, एक वॉरेंट पार्क में और एक पीटीआई के ऑफिस में। हमारे ज़राए ने यह भी बताया है कि पीटीआई का जो ऑफिस है दीवान एवेन्यू पर, वहाँ पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कुछ कारकुनान ने खिताब भी किया और इस गायबाना नमाज जनाजा में शिरकत भी की। नाज़रीन, देखिए खुसूसी कवरेज ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो की जानिब से। अब जहां में ऐ शहीदो तुम कहाँ हो, फसले गुल है अब जहां में ऐ शहीदो तुम कहाँ हो, ताज़गी है गुलसिता में ऐ शहीदो तुम कहाँ हो, सब्ज़ व खुर्रम दश्ते दुनिया है तुम्हारे गम में गिरिया, बुलबुले शाखे गुलिस्तान रो रो कहते हैं ये गल्ला, मेरे फूलों मेरे गुमचो ऐ शहीदो तुम कहाँ हो, फसले गुल है। अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सुन रहे हैं ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए। तौसीफ सिद्दीकी आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, शिकागो में पिछले इतवार को तकरीबन 60 से ज़ायद मुकामात पर मुख्तलिफ जगह पर पूरी दुनिया में पीटीआई की तरफ से एहतजाज किया गया और इमरान खान साहब की रिहाई के लिए किया गया। इसके अलावा मती जान साहब को अरेस्ट कर लिया गया और इसके अलावा तहसीन अब्बासी साहब पर शदीद तशद्दुद किया गया। मैं शदीद मुखालफत करता हूँ इन चीज़ों की, और जो सहाफ़ी बरादरी एंकर्स वगैरह के साथ जुल्म ज़्यादतियाँ नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ मजहबी जमातों के साथ, इसकी भरपूर मज़म्मत करता हूँ। हमारे साथ कोऑर्डिनेटर जनाब अज़हर अब्बास साहब पीटीआई शिकागो के, इनसे गुफ्तगू करें। जी अज़हर साहब, ये आज नमाज जनाजा का एहतमाम किया गया, जिसके बारे में क्या कहेंगे? जी सिद्दीकी साहब, जिस तरह पाकिस्तान में नाते शहरियों पे और जो प्रोटेस्टर थे जो डी चौक की तरफ आए थे, पाकिस्तान की जो अफवाज है और जो स्टैब्लिशमेंट है, जो सिक्योरिटी के अदारे हैं, जिस तरह उन्होंने बर्बरियत का मुजाहरा किया और नहत्ते अवाम को जो अपने एक मुतालबे के लिए डी चौक पे आए थे, अपने लीडर के लिए आए थे, उन पर गोलियां इस तरह बरसाई गईं कि वो उसकी मिसाल ना कश्मीर में मिलती है ना फ़लस्तीन में मिलती है। और इस तरह ये देखें, आज उसी सिलसिले में जिस तरह पूरी दुनिया में गायबाना नमाज जनाजा उनके लिए शुहदा के लिए हो रहा था, हमने शिकागो में ये इसका इत्माम किया है। दूर दराज से इस सर्दी में जहाँ पे माइनस टेम्परेचर है, लोग दूर दराज से नमाज जनाजा में शिरकत के लिए आए।
تو ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ شہداء کو جنت الفردوس میں جگہ فرمائے، اور ان ظالم حکمرانوں کو انشاءاللہ یہ ہم ان کو بتا دیتے ہیں اوورسیز کہ عمران خان کی جو سوچ ہے، عمران خان کی محبت ہے، وہ پوری دنیا میں اوورسیز اور پاکستانیوں میں اس طرح بھری ہوئی ہے کہ آپ گولیاں مار کر اس کا نظریہ ختم نہیں کر سکتے، آپ ان کی سوچ ختم نہیں کر سکتے۔ آخر ایک دن حق اور سچ کی فتح ہوگی، ہمارا لیڈر باہر آئے گا اور اس ظلم کا بدلہ، وہ کسی سے بدلہ نہیں لے گا، لیکن جو بھی قانون کے مطابق ہے کاروائی ان کو اسٹیبلشمنٹ کو، ان کو جنہوں نے یہ کیا ہے، ان کو اس کا حساب دینا پڑے گا ایک دن۔ اظہر صاحب کیا کہیں گے کہ اگلا لاہ عمل کیا ہوگا؟ کیا انتظار کریں گے پاکستان کی قیادت کا، یا آپ کے یو ایس اے کی یا شکاگو کی کوئی قیادت نیا لاہ عمل طے کرے گی جلدی؟ دیکھیں جی، ہم خان صاحب کی ابھی تو سچویشن یہ ہے کہ ہمارے لیڈر کو اب پچھلے کئی دنوں سے اس کو کسی کو ملنے کی اجازت ہی نہیں، ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہمارا لیڈر کس سچویشن میں ہے، وہ کہاں پہ ہے۔ اب انشاءاللہ خان صاحب کی جو بھی لایا عمل ہوگا، جو بھی کال ہوگی، جو بھی ہماری یہاں کی لیڈرشپ ہے ہمیں حکم دے گی، ہم اسی کے مطابق چلیں گے۔ یہ گولیوں سے لوگوں کو روک نہیں سکتے۔ اگر خان صاحب کہیں گے کہ ایک دفعہ پھر آپ نکلیں، لوگ اسی طرح دیوانہ وار نکلیں گے۔ یہ گولیوں کے مقابلے میں گولیاں ان کا راستہ نہیں روک سکتی۔ بہت شکریہ اظہر صاحب، بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو سو مچ۔ اب جہاں میں اے شہیدو تم کہاں ہو، فصل گل ہے اب جہاں میں۔ بڑا جس اللہ تعالیٰ پر ایمان لایا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کے آیا، آخرت میں بلیو کیا اور دین پہ چلا، وہ سب بھائی آپس میں، تو کوئی مطلب فکر ہے، ایسے اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ کہ تمام مسلمان بھائی ہے، بھائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نبی ہے کہ مسلمان کا مختلف حقوق ہے دوسرے مسلمان کے لیے۔ اگر وہ بیمار ہو تو اس کی تیمارداری کرے، اگر وہ ضرورت مند ہے، بھوک ہے، پیاسا ہے، یا اس کو اور کوئی تکلیف ہے، اس پر اسے مدد کرے، اگر وہ فوت ہو گیا تو اس کے لیے نماز جنازہ ادا کرے۔ نماز جنازہ فرض کفایہ ہے، لازم نہیں ہے کہ ہر شخص اس کے اندر شامل ہو، لیکن یہ چونکہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور صحابہ کرام سے یہ بالکل مسنون ہے کہ آپ نے نماز جنازہ، جو لوگوں نے حبشہ میں ہجرت کی تھی ان کو پڑھایا، جو لوگ بدر میں شہید ہوئے ان کو بھی آپ نے جنازہ پڑھایا، خود میں شہید ہوئے ان کو بھی نماز جنازہ پڑھایا۔ تو مسلمان کا، جس مسلمان پر یہ حق ہے کہ اس کی نماز جنازہ ادا کرے۔ اور ایک حدیث میں ہے کہ اگر ایک جو بدر شہید ہوتا ہے یا مر جاتا ہے، اور شہداء کو مردہ مت کہو، مر جاتا ہے تو اس کو 40 اگر لوگ ہیں اس نماز جنازہ کے اندر لوگ، اس کی جو شفاعت اللہ تعالیٰ لازم کر دیتا ہے۔ اس لیے اسلام کے اندر بہت سے بینیفٹس ہیں جو کہ ہمیں اس کی تعلیم ہونی چاہیے اور سمجھ بھی ہونی چاہیے۔ اور اس کے بعد میں اس پہ تھوڑا سا یہ بریف کروں گا کہ جو لوگ شہید ہوئے ہیں رات کے اندھیرے میں 26 نومبر کو، یہ ان مظلوموں کی کہانی ہے، ان شہداء کی کہانی ہے جن کے ہاتھ میں نہ کوئی اسلحہ تھا، نہ ان کے ہاتھ میں کوئی بندوق تھی، نہ لاٹھی تھی، نہ انہوں نے کسی کو قتل کیا تھا، نہ وہ کسی کو انہوں نے دھکا دیا تھا۔ وہ رات کے اندھیرے میں ایک پرامن احتجاج کے لیے آئے تھے۔ احتجاج کیا تھا؟ کہ پاکستان میں آئین کی بالادستی ہو۔ احتجاج کیا تھا؟ عمران خان اور باقی جتنے بھی قیدی ہیں پاکستان کی جیلوں کے اندر اور ڈھاک ان کو جب پکڑا ہوا ہے ان کو رہا کیا جائے۔ احتجاج کیا تھا؟ کہ 26ویں ترمیم جو کہ ایک ڈکٹیٹرشپ نے ملک میں درائد کی ہے اس کو خاتمہ کیا جائے۔ احتجاج کیا تھا؟ کہ انڈکلیئرڈ جو ماشاء اللہ آصف منیر اور اس کی ٹیم نے لگائے ہوئے اس کو ختم کیا جائے۔ لیکن میں یہ کہوں گا کہ یہ خبیث الخبائث ہے جنہوں نے ان مظلوموں کے اوپر گولی چلائی، اس کا حکم دیا، پھر ان کی لاشوں کو جو ہے چھپایا۔ مسا کرنے والی بات ہے ان لاشوں کو۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایوب خان سے لے کر جنرل آصف منیر تک جتنے بھی جنرل پاکستان کے CSC آئے ہیں، عام جو آفیسر ہوتا ہے، کیپٹن میجر کرنل رینک کا، وہ ان سے مبرا ہوتے ہیں، وہ پاکستان کے اندر شامل نہیں ہوتے ہیں۔ انہوں نے ہمیشہ پاکستان کے اندر ظلم کیا ہے، جبر کیا ہے، قتل عام کیا ہے، خواہ وہ لیاقت علی خان کی شہادت ہو، خواہ وہ محترم فاطمہ جناح کے ساتھ زیادتی کی گئی ہو، اس کو کتیا کہا گیا ہو یا اس کو جبر ہرایا گیا ہو، خواہ مجیب الرحمان کی جیتی ہوئی پارٹی کو ہرایا گیا ہو، اس کی حکومت میں اس کو دی گئی ہو، خواہ اس بعد بھٹو صاحب کو جو پھانسی دی گئی ہے وہ ہو، یا عمران خان کو جو پہلے اس کے اوپر قاتلانہ حملہ کیا گیا، پھر اس کو 200 سے زیادہ مقدمات کے اندر جیل میں رکھا گیا۔ یہ جتنے بھی عمل ہے یہ چند ان جرنیلوں کا ہے کہ جن کے اوپر قوم اپنا خون پسینہ اپنی محنت، ایک جرنیل کو تیار کرنے کے لیے کروڑوں روپے قوم لگاتی ہے، لیکن وہی جرنیل جب پاور میں آ جاتا ہے تو ان کو کیڑے مکوڑے سمجھے ہوئے ان کو آگ سے بھون دیتا ہے، اور ان کو اس پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ آئین پاکستان میں حلف لیا ہوتا ہے احمدآباد میں جب ان کے پاس ٹریننگ ہوتی ہے، ہر ملٹری آفیسر کیڈٹ جب پاس ہوتا ہے تو اس نے یہ حلف لیا ہوتا ہے کہ ہم آئین پاکستان کا تحفظ کریں گے، ہم سیاست میں ایسا نہیں لیں گے، ہم ملک کی سالمیت کے خلاف کوئی کام نہیں کریں گے۔ لیکن ہماری تاریخ جو ہے وہ اس سے بھری ہوئی ہے کہ بنگال کے لوگ 1906 میں جہاں سے پاکستان کی تاریخ شروع ہوئی تھی، مسلم لیگ دو بنی تھی، اور 100 سال انگریزوں نے 1857 سے 1906 تک برٹش امپائر ان کو ظلم کیے تھے، انہوں نے شروع کی تھی، ہم تو اس سے بعد میں شامل ہوئے تھے، اور زیادہ قربانیاں ان لوگوں کی تھی، یا KPK میں سے 9 لوگوں کی زیادہ قربانیاں تھیں۔ میں آج بحیثیت ایک مسلمان اور بحیثیت ایک پنجابی ہونے کی حیثیت سے اور بحیثیت ایک راجپوت ہونے کی حیثیت سے میرا قبیلہ جو ہے، میں اس پہ شرمندہ ہوں کہ پاکستان کے پنجاب کے لوگ اگر ان کا پورا ساتھ دیتے اور گھروں سے باہر نکل آتے تو شاید یہ حادثہ نہیں ہوتا۔ وہ لوگ
KPK से, बलूचिस्तान से मेरे पास लिस्ट है उनकी, जो लोग डेली बेसिस पे हमसे राब्ते में होते हैं। अल्लाह ताला हमारी कौम को या इन लोगों को होश की दाखिल दें, क्योंकि सर सूरत हाल ये है कि अगर आपने खामोशी इख्तियार कर ली, अगर हमने खामोशी इख्तियार कर ली, तो ये हो सकता है कि कल हम वापस जाए 2 साल बाद, 4 साल बाद, 10 साल बाद, आपको पेशावर वीज़ा लेने की जरूरत हो, आपको कराची भी लेने के लिए वीज़ा की जरूरत हो। तो ये वेरी क्रिटिकल सिचुएशन, इस सिचुएशन में आप जो कुछ भी कर सकते हो और कुछ नहीं कर सकते हैं, दुआ कर दे, बदुआ कर दे जालिम के लिए, तो ये भी एक मदद है। लेकिन अगर आपको कहीं किसी जगह वहाँ पे भी जो लोग हैं जिनके बच्चे यतीम हो गए, बेशुमार फैमिलीज हैं, तो हमारा फर्ज बनता है कि जो हमारे बाप शुरका उसमें आए हैं, हम उनकी मदद दिल खोल कर करें। एक फंड कायम किया पार्टी PTI ने, जो डायरेक्ट पैसा उन लोगों को जाएगा, उसमें भी जो 100 दे सकता है, 50 दे सकता है, 200 दे सकता है, अपने उसके हालात से वो दे, ताकि वो लोग उनका इलाज भी हो, उनको खाना भी हो, और हम जो है गुलामी से दोबारा बच जाए। गुलामी की कदर, आज़ादी की कदर हमें नहीं है, लेकिन आज़ादी की कदर अगर कुछ नहीं है तो कश्मीर के लोगों से पूछे, आप आज़ादी की कदर कुछ नहीं है तो आप फलस्तीन के लोगों से पूछे कि उनको किस तरीके से जो उनको जुल्म किया जाता है। आज़ादी की अगर कदर पूछी है तो बर्मा के रखे के मुसलमानों से पूछे, आजकल जो इस बल्ले में बहुत सारे मौजूद है इस एरिया के अंदर भी। आज़ादी की तारीफ अगर आपने पूछनी है तो चहरे के मुसलमानों से पूछे। तो इसलिए हमारा ये फर्ज बनता है कि मैं जो कुछ अल्लाह ने मुझे दिया है, जो मेरी तौफीक है, अगर मैं दुआ कर सकता हूँ, मैं दुआ कर सकता हूँ जालिम के लिए, या दुआ कर सकता हूँ या अपने बहन भाइयों को अपनी जिसके हालात से 150, 230 मैं भेज सकता हूँ, तो मेरे ख्याल में हमें उस पर शेयर पूरा डालना चाहिए। और नाज़रीन, जनाब अज़हर अब्बास साहब जो कोऑर्डिनेटर हैं PTI शिकागो चैप्टर के, उन्होंने खुसूसी तौर पर ए ज़िंदगी रेडियो वेब TV शिकागो को इंटरव्यू दिया। इसके अलावा आपने जनाब राजा याकूब साहब की भी गुफ्तगू सुनी, जो उन्होंने स्पीच दी थी गायबाना नमाज जनाजा के बाद। आउटडोर बड़ा मुश्किल होता है, फ्रीजिंग टेम्परेचर था, बोन चिलिंग टेम्परेचर में कवरेज करना बहुत मुश्किल होता है। कैमरामैन के लिए कैमरा पकड़ना बड़ा मुश्किल होता है, हमारे लिए बोलना बहुत मुश्किल होता है। जबड़ा जो है वो फ्रीज़ हो जाता है, तो कुछ अल्फाज हम बोलना कुछ चाह रहे होते हैं वो मुंह से सही तरह नहीं निकलते, क्योंकि इतना बंडल अप होना पड़ता है इसमें। और आपका मुझे फ़ीडबैक हमेशा से चाहिए और लाइक ज़रूर चाहिए। दूसरी बड़ी अहम बात बता रहा हूँ, मैं अपने PTI के जितने भी सपोर्टर्स हैं, कारकुनान हैं, उनको एक मैं यही कहूँगा कि नवीद दूंगा कि ये जो कुछ भी हो रहा है ये सब आर्जी है, वक्ती तौर पर है, और पाकिस्तान की तारीख़ मौजूद है यहाँ पर कि बहुत सारी नशीब व फराज से गुज़रने के बाद बहुत सारी कामयाबी भी लोगों को मिली है। इमरान खान साहब दोबारा आपके दरमियान में जल्द होंगे, शेरवानी पहन के मुल्क की क़यादत करेंगे, ये तौसीफ़ सिद्दीकी का तज्ज़िया है। मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूँ इस बात पर। बहुत सारे लोग मुझसे इस बात पर इख्तलाफ करते हैं, बहुत सारे लोग कहते हैं कि इमरान खान साहब की सियासत पर अब क्रॉस लग गया, वो नहीं आएंगे, लेकिन मैं आज भी अपनी बात पर कायम हूँ कि इमरान खान साहब दोबारा आएंगे। लेकिन मेरी एक दरख्वास्त है, ओवरसीज़ जो जितने भी PTI के चैप्टर्स हैं और बिलखुसूस शिकागो चैप्टर के जो ज़िम्मेदारान हैं, आपने तमाम शोबे बना रखे हैं, यकीनन कि मीडिया सेल है आपके पास, आपके सेक्रेटरी भी होंगे तो आपके प्रेसिडेंट भी होंगे, आपकी सारी ये चीज़ें होंगी, लेकिन एक शोबे पे काम करने की आप लोगों को बहुत ज़रूरत है, वो है नज़्म व ज़ब्त। आपका एक शोबा ज़रूर होना चाहिए जिसमें एक ऑर्गेनाइज पार्टी जितनी भी देखी होंगी आपने, एक शोबा ये ज़रूर होता है कि इसमें अगर पार्टी की कोई तंजीमी नज़्म व ज़ब्त की खिलाफ वर्जी करे तो उसके ख़िलाफ़, चाहे वो मर्द हो या औरत हो या कोई आपकी पॉलिटिकल पार्टी का सहारा लेकर लाइक शेल्टर में आकर उसमें कोई गड़बड़ कर रहे हैं या कुछ ऐसी चीज़ें कर रहे हैं जो नामुनासिब हैं कम्युनिटी के लिए भी और उनकी पार्टी के लिए भी, तो उनके ख़िलाफ़ वो जो कमेटी बनाई जाए वो कार्रवाई की जाए, और वो कमेटी बाइख्तियार बुलंद अखलाक के लोगों की और तालीमी याफ्ता लोगों की बनाई जाए, और उनको पूरा इख्तियार दिया जाए कि वो डिसीजन लें किसी के ख़िलाफ़ भी जो तंजीमी नज़्म व ज़ब्त की खिलाफ वर्जी करे। इसी तरह तंजीमी ढांचा बनता है, हर पॉलिटिकल पार्टी जितनी भी बड़ी हैं, ऑर्गेनाइज हैं, उनमें ये शोबा पाया जाता है। तो एक ये रिक्वेस्ट है, और मुझे खुशी है इस बात की कि जब मैंने अज़हर अब्बास साहब को अपने प्रोग्राम में दावत दी थी तो उनसे रिक्वेस्ट की थी कि और भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको भी बुलाया करें, जो हमारी पठान कम्युनिटी है उनको भी बुलाया करें, वो बहुत दूर दूर रहते हैं या उनको इनविटेशन नहीं मिलता। खुशाइंदा बात ये है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कारकुनान ने इस गायबाना नमाज जनाजा में भी शिरकत की। यही रिक्वेस्ट मैं दोबारा से करूँगा, और परेड कमेटी भी यहाँ पर शिकागो मौजूद है, उसमें भी पठान कमेटी जो कम्युनिटी है वो नहीं नज़र आती। तो प्लीज़ आप लोगों से भी दरख्वास्त है कि ज़रूरी नहीं है
کہ لوگ آپ کے پاس آئیں، آپ لوگ بھی خود اپنے طور پر ان کے پاس جائیں جو انتظامات سنبھالتے ہیں پریڈ کمیٹی کے، اور پی ٹی آئی میں جو اس میں مہاجر بھی نظر آتے ہیں، اس میں پنجابی بھی نظر آتے ہیں، اس میں سرائکی بھی نظر آتے ہیں، سندھی بھی نظر آتے ہیں، لیکن پٹھان میں دیکھنے سے قاصر ہوں، مجھے نظر نہیں آئے یا میری نظر کا دھوکہ ہوگا، لیکن ان کو بھی پلیز ساتھ لے کے جائیں، کیونکہ اسلام آباد ڈی چوک کے اوپر بہت بڑی تعداد پٹھانوں کی تھی وہاں پر، اور کافی لوگوں نے اس بات پر بھی ہمیں غصہ کیا کہ پنجاب سے لوگ نہیں نکلے. یہ آپ نے راجہ یعقوب صاحب کی تقریر میں سنا ہوگا. اس کے ساتھ ہی محمد توصیف صدیقی کو اجازت دیجیے. اللہ آپ کا، ہمارا سب کا نگہبان. اللہ حافظ.